अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सदर आरिफ अलवी साहब अपनी मुद्दत पूरी करने के बाद के जो 4 महीने थे उनके पास वो भी पूरे कर रहे हैं और 9 मार्च को पाकिस्तान में एक नए सदर का इंतखाब होगा। नए सदर के लिए आप जानते ही हैं कि जो साबिक सदर हैं आसिफ अली जरदारी साहब और जो पीटीआई के नए नए एक आप कह लें कि फेवरेट पॉलिटिशियन बने हैं महमूद खान अचकज़ई साहब, उन्होंने कागजात जमा करवाए हैं और 9 मार्च को उनके दरमियान मुकाबला होगा। और जैसे ये कागजात जमा हुए तो एक डिबेट या आप कह लें कि एक बहस शुरू होगी कि क्या आसिफ अली जरदारी के लिए वाकई सदारती महल में जो है वो दाखिला उतना ही आसान होगा जितना कहा जा रहा था, या अचकज़ई साहब के आने के बाद और ख़ास करके उनको पीटीआई की सपोर्ट मिलने के बाद कि उनके पास केपीके में भी नंबर्स हैं और नेशनल असम्बली में भी उनके पास एक बड़ी तादाद में नंबर्स हैं, और क्या इसके बाद वाकई कोई टफ़ टाइम दे सकेंगे अचकज़ई साहब या पीटीआई टर्न इनटू एसआईसी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल। तो इसके ऊपर मैं आपको थोड़ी सी जो इन्फॉर्मेशन है, जो नंबर्स हैं वो सामने रख देता हूँ और आप फिर खुद फैसला कर लें कि जरदारी साहब के लिए ये रास्ता क्यों आसान है, क्यों साफ़ है और उन्हें कोई मुश्किल क्यों नहीं होगी। और दूसरी बात यह कि पीटीआई ने अचकज़ई साहब को किस तरह अपने मफाद के लिए या अपने मकसद के लिए इस्तेमाल किया। गो कि अचकज़ई साहब, मैं ये नहीं समझता हूँ कि वो कोई बच्चे हैं उनको इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन बहरहाल एक छोटा ऑब्जेक्टिव होता है, कभी कोई बड़ा ऑब्जेक्टिव होता है, उसको अचीव करने के लिए आपको मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ जो है वो टैक्टिक्स की ज़रूरत पड़ती है, और वो अगर आप टाइमली इस्तेमाल कर लें तो काफ़ी फ़ायदेमंद हो जाते हैं। एक मिसाल तो जो कल उन्होंने असम्बली में स्पीच की, नेशनल असम्बली में अचकज़ई साहब ने, उसके ऊपर बहुत उनको मतलब शाबाश मिली, बल्ले बल्ले हुई। पीटीआई के लोगों ने उनको सलूट तक किए, खड़े होकर जो है वो डेस्क थम्पिंग की, और जनाब उनकी वाह वाह और तारीफ़, और सोशल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया हर जगह उनके लिए जो है उन्होंने कसीदे पढ़ दिए। और उसके बदले में उन्होंने यहाँ तक एक स्टेप उठाया कि उन्हें अपनी पार्टी की तरफ से सदारती उम्मीदवार जो है वो नामजद कर दिया। अब नंबर गेम क्या है, आसिफ अली जरदारी साहब के पास कितने नंबर्स हैं, पीटीआई के पास कितने नंबर्स हैं, वो कुछ इस तरह है तफसील के जो सदर के जो इलेक्शन होते हैं उसके अंदर जो सेनेट का जो वोट होता है, एक सेनेटर का एक वोट काउंट होता है। इसके साथ जो नेशनल असम्बली के जो मेम्बरान होते हैं, ये जो एमएनएस जिनको आप कहते हैं, इनका भी एक मेंबर का एक वोट होता है। फिर जो बाकी बच जाते हैं वो होते हैं सूबाई असम्बलियों के वोट, और सूबाई असम्बलियों के जो वोट होते हैं उसमें जो तकसीम है उसका तरीक़ाकार कुछ इस तरह है कि जो बलूचिस्तान असम्बली है उसमें चूँकि सबसे कम तादाद होती है लेजिस्लेटर्स की या जो लॉ मेकर्स की, और वो तादाद है 65। तो उस 65 को जो है वो बाकी असम्बलियों में भी उतने ही नंबर पे रखा जाता है कि अगर पंजाब में 371 भी हैं, या केपीके में 145 हैं, या सिंध में जितने भी जो है लॉ मेकर्स की तादाद है, वो जितने भी लॉ मेकर्स होंगे उनकी कुल तादाद जो है वो सिर्फ 65 ही बनेगी। तो जब आप ये सुनते हैं कि जी पंजाब के इतने एमएनएज या एमपीएस जो वोट डालेंगे, एमएनएज नहीं एमपीएस जो वोट डालेंगे, वो कुल मिलाकर यानी कि एक वोट जो है वो 5 जो लोग वोट डालेंगे तो उसके बराबर होगा। तो उसका जो फार्मूला होता है वो ये होता है कि आपने उसको 65 पे डिवाइड करना है, और फिर जो भी आपके पास नंबर आएगा उसके मुताबिक आपका एक वोट काउंट होगा कि अगर 5 लोग 6 लोग मिलके एक शख्स को वोट देंगे तो वो एक वोट कंसिडर होगा, जैसे कि एक सेनेटर का वोट है या एक एमएनए का वोट है। अब इस हिसाब से अगर आप देखें जो सूरत हाल हमारे सामने नज़र आती है कि सेनेट में भी पीपल्स पार्टी के पास नंबर्स हैं, नेशनल असम्बली में पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग का इत्तेहाद है तो उनके पास एक बड़ी तादाद है। और जैसे हमने कल देखा जब अयाज सादिक साहब का इलेक्शन हुआ या डिप्टी स्पीकर का इलेक्शन हुआ, उसमें एक तादाद का जो सही जो आप कह लें कि फिगर जो है वो सामने आ गया कि 199, 197 या 200 भी, अगर एक वोट जो इनवैलिड करार पाया उसको भी आप शामिल कर लें तो 200 लोगों का उनके पास नंबर तो नेशनल असम्बली में मौजूद है। सेनेट में भी उनके पास अगर कम से कम भी मैं कहूँ एक मुताद अगर आप रख लें कि 96 इस वक्त जो है वो मेंबर्स हैं, तो उसमें से 50-60 तो कहीं नहीं गए जो वो कर सकते हैं। उसके अलावा आप देख लें बलूचिस्तान असम्बली में भी यही दोनों पार्टीज़ जो हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इन्हीं की बड़ी तादाद है, इन्हीं के वज़ीर आला मुंतखब हो रहे हैं। सिंध में भी आपको मालूम ही है कि सिंध में पीपल्स पार्टी की जो है वो मेजॉरिटी हुकूमत है, और वो भी वहाँ से भी जितने भी जो नंबर्स हैं वो 2 पॉइंट समथिंग बनता है, 2 लोग वोट डालेंगे तो एक वोट काउंट होगा। तो वो भी जो है वो जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के सदर हैं आसिफ अली जरदारी साहब, उन्हीं को जाएगा। बाकी बचती है जो तादाद वो नेशनल असम्बली में पीटीआई के कितने लोग हैं, 91, 92 जो भी उनको कल वोट्स मिले हैं वो हैं
کے پی کے اسمبلی سے ان کو ملیں گے، لیکن کے پی کے اسمبلی میں بھی ظاہر سی بات ہے جب وہ 65 ووٹ کو آپ تقسیم کریں گے تو وہ ایک جو ووٹ ہے وہ کتنے جو ہے ممبران پر مشتمل ہوگا، اس کے حساب سے وہ ووٹوں کی تعداد کوئی بہت بڑی نہیں بنتی ہے۔ پنجاب میں گو کہ ان کے پاس کچھ سیٹیں ہیں، کچھ آپ کہہ لیں کہ اعداد و شمار کے حساب سے وہ 125 سے کچھ آس پاس ہیں، لیکن اس کے باوجود میرے خیال سے جو اعداد و شمار ابھی تک ہیں، اگر نیت نہ بدلے، ارادہ نہ بدلے اور کوئی اور ایسی مصلحت آڑے نہ آئے تو زرداری صاحب کے لیے راستہ بالکل آسان ہے۔ اب پی ٹی آئی نے جو اچکزئی صاحب کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کیا، اس کے اوپر 2 جملے آپ کے ساتھ شیئر کر لیتا ہوں کہ پی ٹی آئی نے کیا کیا۔ پی ٹی آئی نے اچکزئی صاحب کو جو پچھلے کچھ دنوں میں ملاقاتیں ہوئیں، کنونس کیا اپنی بات سے کہ جناب ہمارے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے، پچھلے مواقع پہ بھی آپ دیکھ لیں، الیکشن میں بھی دیکھ لیں، ہمارے مینڈیٹ کو چرایا گیا اور یہ ساری چیزیں ہوئیں اور ایسے اور ویسے، اور میرے خیال میں انہی جو ساری جو ملاقاتیں تھیں اس میں یہ بھی ڈسکشن ہوئی ہے کہ آپ جو ہیں وہ ہمارے لیے بھی آواز اٹھائیں، ہم آپ کے ساتھ شانہ بشانہ ہو کر چلنا چاہتے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ اس کے بدلے میں ہم آپ کو مزید آگے بھی پارٹی کی سطح پر جو ہے وہ پروموٹ کریں۔ اس کی جو ایک جھلک ہے وہ تو ہم نے دیکھ لی کہ انہیں صدارتی امیدوار کے طور پہ نامزد کیا، لیکن ایک سوال جو سوچنا چاہیے وہ یہ ہے کہ کیا پی ٹی آئی واقعی ان کو نامینیٹ کرتی اگر یہ صدر بننے کی پوزیشن میں ہوتے؟ بالکل بھی نہیں کرتے، کیونکہ جب آپ نے دیکھا انہوں نے نیشنل اسمبلی سے ریزائن کیا ان ماس، جب آپ نے اپریل 2022 میں دیکھا، اس کے بعد انہوں نے صوبائی اسمبلیاں بھی توڑ دیں اور وہاں سے بھی انہوں نے اپنی حکومتیں ختم کر دی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے ایک بندے کو بالکل نہیں ہلایا جلایا، اور وہ تھے جو ہے وہ عارف علوی صاحب، جو ابھی تک جو ہے وہ صدارتی محل میں جو ہیں وہ براجمان ہیں۔ اور اس کے ساتھ آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے سینٹ کے لوگوں کو بھی نہیں ہلایا، کیونکہ یہ نمبر گیم ہمیشہ میٹر کرتی ہے، اور آپ کو پارلیمان میں واپس آنے کا، آپ کو مختلف کی پوزیشنز پہ جو ہے وہ جگہ بنانے کا ایک مددگار جو ہے وہ ذریعہ ثابت ہوتی ہے۔ تو یہ صرف اور صرف میرے خیال میں جو انہوں نے کنونس کیا، اس کے بدلے میں انہوں نے ایک سپیچ کر دی نیشنل اسمبلی میں، گو کہ وہ بہت اچھی سپیچ تھی، میں اس کے کانٹینٹس پہ بالکل بات نہیں کر رہا ہوں، لیکن اس میں ایک اور بات ایڈ کرنا بہت ضروری ہے کہ اچکزئی صاحب اسی قسم کے خیالات کے جو ہیں وہ قائل ہیں، اور ان کی آپ پچھلی سپیچز بھی اٹھا کر دیکھ لیں، وہ اسی طرح کی بات کرتے ہیں۔ یہ پی ٹی آئی کے لیے ایک نیا موقع ہے، ایک نئی جگہ ہے، ایک نیا ماحول ہے، ایک نئی ان کے لیے جو ہے وہ ارتھ شیکنگ جو ہے انفارمیشن ہے کہ جی کوئی اور بھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہو سکتا ہے، یا اینٹی اسٹیبلشمنٹ بات کر سکتا ہے، یا اس کے ویوز اتنے ایکسٹریم ہو سکتے ہیں، یا وہ اتنا کھل کے ببانگ دہل جو ہے وہ بات کر سکتا ہے۔ لیکن خیر وہ آپ پچھلی تقریر بھی اٹھا کے دیکھیں گے تو اچکزئی صاحب وہیں کھڑے ہیں، اینٹی اسٹیبلشمنٹ سٹینس ان کا جو چیزیں وہ کل کہتے تھے وہی آج بھی کہہ رہے ہیں۔ فرق صرف اتنا ہے کہ کل ان کا جو ہے وہ مذاق اڑایا جاتا تھا، ان کی تضحیک کی جاتی تھی، اور کوئی اور نہیں، عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کے لوگ ان کی تضحیک کرتے تھے، لیکن ان کی ایک سپیچ یا ان کے تھوڑے سے ہمدردی کے چند بول جو ہیں وہ پی ٹی آئی کو اتنا متاثر کر گئے کہ انہوں نے انہیں اپنا صدارتی امیدوار بھی نامزد کر دیا ہے۔ خیر ابھی جو نمبر گیم میں نے آپ کے سامنے رکھی اس کے مطابق تو زرداری صاحب کو کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی، لیکن یو نیور نو، اگر دل بدل جائیں، کوئی اور ماحول بن جائے تو وہ اور بات ہے، اور ہمارے جو پاورفل سٹیک ہولڈرز ہیں اگر وہ کچھ اور کرنا چاہیں تو معاملات بدل جاتے ہیں، ادروائز کوئی ایسی اونچ نیچ یا اپ سیٹ ہونے کا امکان نہیں ہے۔ یہ صدارتی الیکشن کے حوالے سے کچھ اپڈیٹس تھیں، اور جو چہمگوئیاں یا اسپیکولیشنز ہو رہی ہیں اس کو میں نے کہا کلیئر کر دوں آپ کے ساتھ نمبرز کے ساتھ اور جو انسائیڈ انفارمیشن ہے اس کے ساتھ۔ اب جب یہ الیکشن ہوگا تب دیکھیں گے کہ کیا ریزلٹس آتے ہیں، تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے پان۔